बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश पार्ट 24। कजला खान दहली शहर में दाखिल हुआ। उसके कहने पर तर्दी खान और अरगोन खान दोनों मुस्तकर की तरफ चले गए थे। कबीर खान ने भी अपने साथियों को मुस्तकर की तरफ भेज दिया था, जबकि वो खुद भी दहली शहर में दाखिल हुआ था। कजला खान ने सीधा इज़ुद्दीन की हवेली का रुख किया। घोड़े को उसने बाहर बांधा, इज़ुद्दीन के दरवाजे पर दस्तक दी। जिस लड़के ने दरवाजा खोला उसने कजला खान को देखते ही दरवाजे के दोनों पट खोल दिए। फिर उसे मुखातिब करके कजला खान कहने लगा, इज़ुद्दीन घर पर हो तो उन्हें दीवान खाने की तरफ भेज दो। इस पर लड़का दरवाजा बंद करके हवेली के अंदरूनी हिस्से की तरफ चला गया। कजला खान आगे बढ़कर दीवान खाने में हो बैठा था। थोड़ी देर बाद इज़ुद्दीन दीवान खाने में दाखिल हुआ। अपनी जगह से उठकर कजला खान ने पुरजोश अंदाज में इज़ुद्दीन से हाथ मिलाया। इज़ुद्दीन कुछ देर तक गहरी निगाहों से कजला खान का जायजा लेता रहा, फिर उसके करीब ही बैठ गया और कजला खान को मुखातिब करके कहने लगा, कजला खान मेरे अजीज, तेरा चेहरा बताता है कि जिस मकसद के लिए तू गया था उसमें कामयाब नहीं हुआ। जवाब में कजला खान ने महाकाल मंदिर की तरफ जाने, वहां से निकलकर दोनों बड़े पंडितों माधुराव और मंगल देव की तरफ रवाना होने, उनका खात्मा करने और फिर हुमैर देव ठाकुर और उसके दोनों बेटों के खात्मे तक के सारे हालात तफसील से कह डाले थे। ये तफसील जानने के बाद इज़ुद्दीन की गर्दन काफी देर तक झुकी रही, गहरी सोचों में खोया रहा। फिर दुख भरे अंदाज में कहने लगा, ये जमालुद्दीन के साथ ज्यादती, जुल्म और जबर हो गया है। यकीनन ये करामती इस काबिल है, जहां भी ये मिले इनका कत्लेआम कर देना चाहिए। बेटे, मुझ में तो अब इतनी हिम्मत नहीं कि मैं ये खबर खुद जमालुद्दीन से कहूं। तुम्हारे उनसे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, बल्कि जमालुद्दीन फैसला कर चुका था कि वो अपनी बड़ी बेटी रायान को तुम्हारे अक्द में दे देगा, लेकिन कुदरत को शायद ऐसा मंजूर नहीं था। बहरहाल जमालुद्दीन पर इस हकीकत का इंकशाफ भी तुमने ही करना है। मैं जानता हूं यह सुनकर उनकी हालत यकीनन नाकाबिले बर्दाश्त होगी, लेकिन बहरहाल हकीकत से उन्हें आगाह तो करना है। यहां तक कहने के बाद इज़ुद्दीन रुका। उसके बाद कुछ कहना चाहता था कि कजला खान ने उसे मुखातिब करने में पहल की। मोहतरम इज़ुद्दीन, आपके यहां से निकलकर मैं अब सुल्तान की तरफ नहीं जाऊंगा। आप मेहरबानी करके इस सारी सूरत हाल से खुद ही सुल्तान को आगाह कर दीजिएगा। आपके यहां से निकलकर मैं हवेली की तरफ जाऊंगा, फिलफौर जमालुद्दीन का रुख नहीं करूंगा। मेरे ख्याल में इतनी देर तक मेरी आमद का सुनकर जमालुद्दीन और उनके अहले खाना भी मोहतरम निज़ा खान की हवेली में आ जाएंगे। फिर हम सब मिलकर उन्हें असल सूरत हाल से आगाह कर देंगे और उन्हें संभाल भी लेंगे। कजला खान जब खामोश हुआ तब इज़ुद्दीन कहने लगा, इस सिलसिले में मैं सुल्तान से खुद बात कर लूंगा। तुम्हें फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है। और मैं तुमसे यह भी कह दूं कि अब वो साजिशी लोग जो अपनी साजिश को महाकाल मंदिर में परवान चढ़ाते हैं बच नहीं सकेंगे। महाकाल मंदिर में सिर्फ दो बड़े पंडित ही रिहाइश नहीं रखते, वो बहुत बड़ा मंदिर है, लिहाजा और भी अनगिनत साजिशी लोग वहां रहते होंगे। और मेरे ख्याल में ये जो घिनौना जुर्म उन्होंने किया है उसकी पादाश में इस मंदिर की भी ईंट से ईंट बजेगी। इसके अलावा दिल्ली की जामे मस्जिद में जो करामती हमलावर हुए, जिनका सरकर्दा कौर है, उसने और उसके नायब ने भी ये सारी कार्रवाई महाकाल मंदिर में कयाम के दौरान तरतीब दी थी। अब तक जो मुखबिर इत्तला लेकर आए हैं उनके मुताबिक कौर और उसका नायब महाकाल मंदिर से किसी दूसरी समत रवाना हो चुके हैं और यकीनन वो किसी और जगह अपने साथियों को जमा करेंगे, फिर मुसलमानों के खिलाफ किसी और कार्रवाई की इब्तदा करेंगे। बेटे तुम बैठो, मैं तुम्हारे लिए खाना मंगवाता हूँ। इस पर कजला खान उठ खड़ा हुआ, कहने लगा, आप सुल्तान की तरफ चले जाइएगा, मैं अब जाता हूँ, इसलिए कि शहर में मेरे आने की खबर तो फैल चुकी होगी। लिहाजा निज़ा खान और उनके अहले खाना बड़ी बेचैनी से मेरा इंतजार कर रहे होंगे। उसके साथ ही इज़ुद्दीन से इजाजत लेकर कजला खान दीवान खाने से निकला। सदर दरवाजे तक इज़ुद्दीन उसे छोड़ने आया। उसके बाद अपने घोड़े पर सवार होकर कजला खान वहां से रवाना हो गया था। दूसरी तरफ निज़ा खान, करातीस, एतमर, बारबद चारों अपने दीवान खाने में बैठे हुए थे कि उसी वक्त दीवान खाने में जमालुद्दीन, उनकी बीवी अस्मा और बेटा कदर खान दाखिल हुए। उन्हें देखते ही सब अपनी जगह पर उठ खड़े हुए। ये तीनों जब आगे बढ़कर नशिस्तों पर बैठ गए तब जमालुद्दीन ने निज़ा खान की तरफ देखा और उसे मुखातिब करके कहने लगा, हमने सुना है कजला खान शहर में दाखिल हो चुका है, वो इस वक्त कहाँ है? इस पर निज़ा खान कहने लगा, आपने ठीक सुना है, हम तक भी ये खबर पहुंच चुकी है कि कजला खान शहर में दाखिल हो चुका है। साथ ही हमें यह भी बताया गया है कि शहर में दाखिल होने के बाद कजला खान सीधा इज़ुद्दीन की तरफ गया है। उस मौके पर दुख भरे अंदाज में जमालुद्दीन कहने लगा, वो शायद यहाँ आने में ताखीर कर रहा है, चाहता है कि उसे हमें बुरी खबर ना सुनानी पड़े। कैसी बुरी खबर? निज़ा खान ने दुख भरे अंदाज में जमालुद्दीन की तरफ देखते हुए पूछ लिया था।
यही बुरी खबर कि मेरी दोनों बेटियां रयान और लबाना जिंदा नहीं हैं। जमालुद्दीन के उन अल्फाज पर एतमर का रंग पीला हो गया था। करातीस, बारबद और नीज़ा खान भी दुख भरे अंदाज में उसकी तरफ देख रहे थे, जबकि अस्मा और उसके बेटे कदर खान की हालत नाकाबिले बर्दाश्त हो रही थी। इस पर जमालुद्दीन फिर बोल उठा, नीज़ा खान, अगर वो रयान और लबाना दोनों बहनों को अपने साथ लेकर आता तो सीधा हमारी हवेली का रुख करता, इज़ोद्दीन की तरफ ना जाता। दूसरे गुज़िश्ता कई दिनों से मैं एक ख्वाब देख रहा हूँ, उससे भी मुझे इशारा मिल रहा है कि मेरी दोनों बेटियां जिंदा नहीं हैं। उस मौके पर एतमर ने रोती हुई आवाज में जमालुद्दीन को मुखातिब किया, आप कैसा ख्वाब देख रहे हैं और उससे आपने कैसे अंदाजा लगा लिया कि वो दोनों बहनें जिंदा नहीं हैं? इस पर जमालुद्दीन रो देने वाली आवाज में कहने लगा, गुज़िश्ता कई दिनों से मैं गदला पानी देखता हूं। उस पानी में मेरी दोनों बेटियां डूब रही होती हैं और मुझे बचाने के लिए बार बार आवाज देती हैं। जब से मैंने ये ख्वाब देखना शुरू किया है, मेरी रातों की नींद जाती रही है। गो मैं जानता हूं मेरी बेटियां अब जिंदा नहीं हैं, लेकिन फिर भी मैं कजला खान से कुछ सुनना चाहता हूं। उस मौके पर अस्मा और कदर खान दोनों माँ बेटा रोने लगे थे। बारबद अपनी जगह से उठा, कदर खान के पास बैठा, उसे अपने साथ लिपटा लिया, उसे चुप कराने की कोशिश करने लगा था, जबकि करातीस ने आगे बढ़कर अस्मा को अपने साथ लिपटा लिया। अपने सर पर बंधे हुए रुमाल से उसकी आंखें खुश की और उसे तसल्ली और ढारस देने लगी थी। जमालुद्दीन ने फिर नीज़ा खान को मुखातिब करते हुए कहना शुरू किया, नीज़ा खान, मैं समझता हूं मुझ जैसा बदकिस्मत इंसान भी कोई नहीं होगा कि जिसकी दोनों बेटियां एक साथ उससे जुदा हो गई। लोग अपनी बेटियों को ब्याह करके जुदा करते हैं, लेकिन बाद में उन्हें मिलने की उम्मीद भी होती है, लेकिन मेरी बेटियां तो ऐसी गई कि मिलने तक की उम्मीद नहीं है। नीज़ा खान उस मौके पर जमालुद्दीन को ढारस और तसल्ली देने लगा था, जबकि एतमर अपना चेहरा अपने दोनों घुटनों में दबाकर सिसक सिसक कर रोने लगी थी। ऐसे में हवेली के दरवाजे पर दस्तक हुई। इस पर एतमर अपनी जगह पर उठ खड़ी हुई और कहने लगी, मैं समझती हूँ वो आ गए हैं, आप बैठे, मैं दरवाजा खोलती हूँ। इस पर एतमर बाहर निकली। हवेली का दरवाजा जब उसने खोला तो दरवाजे पर कजला खान अपने घोड़े की बाग पकड़े खड़ा था। उसका अमामा धूल से अटा हुआ था, चेहरे का रंग भी फक था। उसकी हालत देखते हुए एतमर पिघल कर रह गई थी। कुछ कहना चाहती थी कि बाहर खड़े ही खड़े एतमर को मुखातिब करके कजला खान कहने लगा, एतमर, तुम्हारी आंखें क्यों सुर्ख हो रही हैं? तुम्हारे गालों पर आंसुओं के बहने के दाग भी हैं। क्या बात है? क्या किसी ने तुम्हें कुछ कहा है? किसी ने तुम्हारी दिल शिकनी की है? बोलो। इस पर एतमर ने आगे बढ़कर एक हाथ से घोड़े की बाग पकड़ी, दूसरे हाथ से उसने कजला खान का बाजू पकड़ा, फिर बड़ी चाहत में कहने लगी, आप पहले अंदर तो आए, फिर मैं आपको बताती हूँ। इस पर कजला खान हवेली में दाखिल हुआ। एतमर ने दरवाजा बंद कर दिया। कजला खान जब घोड़े को अस्तबल की तरफ ले जाने लगा तो एतमर उसके साथ होली और फिर कजला खान को मुखातिब करके कहने लगी, अंदर जमालुद्दीन, अस्मा और कदर खान आए हुए हैं। आप चूंकि शहर में दाखिल होने के बाद मोहतरम इज़ोद्दीन की तरफ चले गए थे, लिहाजा उससे उन्होंने अंदाजा लगा लिया है कि उनकी दोनों बेटियां नहीं मिली। वो कह रहे थे कि बेटियां मिली होती तो उन्हें लेकर कजला खान सीधा हमारी हवेली की तरफ आता। चूंकि ऐसा नहीं हुआ, लिहाजा रयान और लबाना नहीं मिली। इतनी देर तक कजला खान अस्तबल में दाखिल हुआ। घोड़े का दहाना उतार कर उसने अपने घोड़े को बांधा। इतनी देर तक एतमर ने लपक कर जीन उतार दी थी और जीन के साथ बंधी हुई दोनों खुर्जीनें उसने अलहदा कर ली थी। उस मौके पर दुख भरे अंदाज में कजला खान कहने लगा, समझ नहीं आ रही, मैं जमालुद्दीन, उनकी बीवी और बेटे का सामना कैसे करूंगा? उनका अंदाजा दुरुस्त है, रयान और लबाना दोनों अब इस दुनिया में नहीं है। काश वो जिंदा होती और मैं उन्हें अपने साथ लाकर जमालुद्दीन की हवेली में पहुंचाता। फिर दुख भरे अंदाज में कजला खान कहने लगा, एतमर, चलो अब इस मौजू पर उनसे बात तो बहरहाल करनी है। ये खुर्जीनें मुझे दे दो, मैं उठा लेता हूँ। इस पर एतमर ने घूरने के अंदाज में कजला खान की तरफ देखा, कहने लगी, मैं आपकी बीवी हूँ, आपके सारे काम करना मेरे फराइज में शामिल है। आप सफर से थके हारे आए हैं, खुर्जीनें मैं खुद उठाकर लेकर जाऊंगी, आप खाली हाथ मेरे साथ आए। एतमर के कहने पर कजला खान उसके साथ हो लिया। दोनों मियाँ बीवी दीवान खाने में दाखिल हुए। उसे देखते ही सब अपनी जगह पर उठ खड़े हुए। कजला खान आगे बढ़कर बड़े पुरजोश अंदाज में नीज़ा खान, जमालुद्दीन, बारबद और कदर खान से मिला। करातीस और अस्मा भी बड़ी चाहत और मोहब्बत से पेश आई। फिर वो बैठ गया। कुछ देर तक बड़े गौर से जमालुद्दीन, अस्मा और कदर खान का जायजा लेता रहा। फिर दुख भरे अंदाज में कहने लगा, आप तीनों की हालत देखते हुए मैं अंदाजा कर चुका हूँ कि आपके जज्बात क्या हैं। मैं इस बात को तस्लीम करता हूँ कि मैं नाकाम लौटा हूँ। उसके बाद कजला खान ने माधुरा और मंगल देव से मिलने और उनका खात्मा करने, फिर ठाकुर हुमैर देव की बस्ती की तरफ जाने, रयान और लबाना के वहां खुदकुशी करने और फिर ठाकुर हुमैर देव और उसके दोनों बेटों का खात्मा करने तक की सारी तफसील कह दी थी। ये तफसील जानकर अस्मा और कदर खान जोर जोर से रोने लगे थे। जमालुद्दीन की आंखों से आंसुओं का सैलाब बह निकला था। उस मौके पर कजला खान उठा। जमालुद्दीन को उसने अपने साथ लिपटा लिया। एतमर भी बुरी तरह रोने लगी थी। करातीस अस्मा को संभाल रही थी।
باربد نے قدر خان کو لپٹا رکھا تھا۔ کچھ دیر ایسا ہی سما رہا، پھر سب سنبھلے اور جمال الدین اپنی بیوی اسما اور اپنے بیٹے قدر خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اب یہ سب کچھ ہم نے برداشت کرنا ہے۔ یوں جانو خداوند قدوس کی طرف سے یہ ہمارا امتحان ہے اور اس امتحان میں ہم نے پورا اترنے کی کوشش کرنی ہے۔ پھر قزلہ خان کی طرف دیکھتے ہوئے جمال الدین کہنے لگا، میرے بیٹے، میں تمہارا شکر گزار ہوں کہ میری بیٹیوں کے لیے تم نے اتنی تغودو کی۔ بیٹے، تم تھکے ہارے آئے ہو، نہا دھو کر لباس تبدیل کرو، ہم تینوں اب جاتے ہیں۔ اس پر قزلہ خان تیزی سے اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، جمال الدین کے شانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے بٹھا لیا، پھر کہنے لگا، آج آپ یہاں سے جائیں گے نہیں، رات کا کھانا بھی یہیں کھائیں گے اور شب بسری بھی یہیں کریں گے۔ دیکھیں آپ مجھے بیٹا کہتے رہے ہیں اور بیٹے کی حیثیت سے میری التجا ہے، انکار نہ کیجیے گا۔ جمال الدین خاموش ہو کر مان گیا تھا۔ اسما اور قدر خان نے بھی اپنی آمادگی کا اظہار کر دیا تھا۔ پھر نزدہ خان ایتمر کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، ایتمر میری بیٹی، اپنے آپ کو سنبھالو، قزلہ خان کو ساتھ لے جاؤ، اسے نیا لباس نکال کر دو تاکہ یہ نہا کر لباس تبدیل کر لے۔ اس پر ایتمر اٹھ کھڑی ہوئی، قزلہ خان کے پاس آئی، دھیمے لہجے میں کہنے لگی، آپ میرے ساتھ آئیں۔ قزلہ خان اس کے ساتھ ہو لیا۔ دونوں میاں بیوی چپ چاپ وہاں سے نکل گئے۔ نہا دھو کر اور لباس تبدیل کرنے کے بعد قزلہ خان پھر دیوان خانے میں آ کر بیٹھ گیا تھا۔ شام کا کھانا سب نے اکٹھے کھایا۔ جمال الدین، اسما اور قدر خان نے وہ رات وہیں گزاری اور اگلے روز وہ اپنی حویلی کی طرف چلے گئے تھے۔ سلطان شمس الدین التمش نے اب اپنے لشکر کے ساتھ منداور نام کے قلعے کا رخ کیا جو حدود سوالت میں موجود تھا، اور وہاں کے ارباب اختیار اور عسکری قوت کے سرکردہ مسلمانوں کے خلاف سازش میں مصروف تھے۔ منداور والوں کو بھی خبر ہو گئی تھی کہ سلطان شمس الدین التمش دشمن پر ضرب لگانے کے لیے اپنے لشکر کے ساتھ دہلی سے کوچ کر چکا ہے، لہٰذا انہوں نے بھی اپنی ساری عسکری قوت کو مجتمع کرتے ہوئے اسے منداور نام کے قلعے کے باہر استوار کر لیا تھا۔ ان کا ارادہ تھا کہ قلعے سے باہر ہی سلطان شمس الدین التمش پر حملہ ور ہو کر اسے مار بھگائیں گے، اور اگر وہ ایسا نہ کر سکے تو پھر اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے منداور کے قلعے میں محصور ہو جائیں گے، جنگ کو طول دیتے چلے جائیں گے۔ اتنی دیر تک ہندوستان کی دوسری غیر مسلم قوتیں ان کی مدد کے لیے پہنچ جائیں گی، جس کے نتیجے میں بالآخر سلطان شمس الدین التمش کو منداور کا محاصرہ ترک کرنا پڑے گا۔ اپنی اسی خوش خیالیوں میں انہوں نے لشکر کو استوار کر لیا تھا، اور ان کے پاس ایک خاصا بڑا لشکر تھا جس کے ساتھ وہ سلطان شمس الدین التمش کا مقابلہ کرنے کے لیے نکلے تھے۔ دوسری طرف سلطان شمس الدین التمش نے بھی بڑی تیزی اور برق رفتاری سے منداور کی طرف سفر کیا، اور عین منداور کے لشکر کے سامنے جا کر اس نے اپنے لشکر کو پڑاؤ کرنے کا حکم دیا تھا۔ بس یہ حکم ملتے ہی آن کی آن میں لشکر کے پیچھے پڑاؤ قائم ہو گیا، کیونکہ منداور کے لشکر نے صفیں درست کر لی تھی۔ شاید وہ جنگ کی ابتدا کرنا چاہتے تھے، چنانچہ سلطان نے بھی اپنے لشکر کو صفیں درست کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ سلطان نے پہلے لشکر کی تقسیم کو آخری شکل دی۔ لشکر کے 3 حصے کیے گئے۔ لشکر کا وسطی حصہ سلطان نے اپنے پاس رکھا اور اپنے نائب کی حیثیت سے عز الدین کو اپنے ساتھ رکھ لیا تھا۔ لشکر کے دائیں پہلو کی کمانداری حسب سابق علاؤدین جانی کو دی گئی۔ سیف الدین کوچی کو پہلے کی طرح اس کا نائب رکھا گیا۔ لشکر کے بائیں پہلو کی کمانداری قزلہ خان کے ہاتھ میں تھی، جبکہ کبیر خان کو اس کا نائب مقرر کر دیا گیا تھا۔ لشکر کی تقسیم کے بعد سلطان کے حکم پر سارے سالار اس کے پاس جمع ہوئے۔ اس موقع پر سلطان نے انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، میرے عزیز ساتھیوں، ایک بات کا خیال رکھنا، وہ یہ کہ شروع ہی سے دشمن پر پوری طاقت اور قوت کے ساتھ حملہ ور ہونا ہے اور اس پر دباؤ ڈالنا ہے۔ دشمن کے لشکر پر نگاہ کرو، عددی لحاظ سے اگر اسے ہم پر فوقیت نہیں تو ہم اس سے کم بھی نہیں ہیں۔ قلعے سے باہر نکل کر انہوں نے جو ہمارا مقابلہ کرنے کی ٹھانی ہے، تو ان کے پیچھے ان کے یہی عزائم ہوں گے کہ اگر قلعے سے باہر وہ ہمیں پسپا کرنے میں کامیاب ہو گئے تو سارے ہندوستان میں ان کی واہ واہ ہو جائے گی، اور اگر وہ ہمارے ہاتھوں شکست کھا گئے تب ناکامی کی صورت میں وہ منداور کے قلعے میں محصور ہو جائیں گے، جنگ کو طول دیں گے اور محصور رہ کر مقابلہ کرتے رہیں گے۔ لیکن ہم نے ان کی کسی تدبیر کو کامیاب نہیں ہونے دینا۔ میں اور عز الدین وسطی حصے میں ہوں گے۔ جس وقت دشمن کو شکست نظر آئے گی اور وہ پیچھے ہٹنے کی کوشش کرے گا، تب علاؤدین جانی، سیف الدین کوچی، قزلہ خان اور کبیر خان، تم چاروں کا کام شروع ہو جائے گا۔ تم چاروں نے اپنے لشکر کو آگے بڑھانا ہے اور پسپا ہوتے دشمن کو شہر پناہ کے دروازے کی طرف نہیں جانے دینا۔ دروازہ ان کے لیے مسدود کر دینا۔ اس کے بعد سامنے کی طرف سے میں حملوں میں تیزی پیدا کروں گا، دائیں بائیں سے تم لوگ انہیں کاٹنا، اور اس طرح امید ہے کہ منداور کے اس لشکر کا خاتمہ کر کے ہم منداور فتح کر کے اپنی مملکت میں شامل کر لیں گے۔ سلطان شمس الدین التمش کی اس تجویز سے سب نے اتفاق کیا تھا۔ اس کے بعد سلطان کے حکم پر سارے سالار اپنے لشکر کے آگے چلے گئے، اس لیے کہ منداور والے اب جنگ کی ابتدا کرنے کے در پہ ہو گئے تھے۔ آخر منداور والوں نے اپنے کام کی ابتدا کی اور وہ خواہشوں کے منہ زور سمندر میں، تشنگی میں سمٹی نا امیدیوں،
زندگی کو ناپید کرتے، ظلم و تشدد کی ہوائیں چلاتے، اندھے طوفانوں اور جبر کی شرازہ بندی کرتے، ظلم کی چادر بکھیرتے، جرم کو قوت کا نشان بناتے، گناہ اور عصیان کے عذاب گیروں کی طرح حملہ ور ہوئے تھے۔ جوابی کارروائی سب سے پہلے سلطان شمس الدین التمش نے کی اور وہ اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ قضاء و قدر کے کارکنوں کی طرح حرکت میں آیا۔ سلطان شمس الدین التمش اور عز الدین دونوں نے پہلے زوردار انداز میں تکبیریں بلند کی۔ ان تکبیروں کے جواب میں پورے لشکر نے تکبیریں بلند کی تھی۔ اس کے بعد سلطان شمس الدین التمش اور عز الدین درد بھری نفرت، دکھوں کی لہر ہر شے کو دھول بنا کر اڑاتی دربدری کی تپش کی طرح منداور کے لشکر پر حملہ ور ہو گئے تھے۔ سلطان کے اس طرح حملہ ور ہونے کے بعد علاؤدین جانی اور سیف الدین کوچی بھی حرکت میں آئے اور وہ سناٹوں کی چھاؤں میں مایوسیوں کے نقاب الٹے قہر بھرے جھکڑوں کی طرح منداور کے لشکر پر ٹوٹ پڑے تھے۔ اس کے بعد قزلق خان اور کبیر خان دونوں نے اپنے کام کی ابتدا کی اور وہ منداور کے لشکر کے دائیں پہلو پر قضاء و موت کی برق شکن طاقت اور ارضی و سماوی قوتوں کی قوی ضرب کی طرح حملہ ور ہو گئے تھے۔ کچھ دیر تک منداور کے نواح میں دونوں لشکروں کے درمیان گھمسان کا رن پڑا۔ منداور والوں کو اپنی عسکری طاقت اور قوت پر بڑا گھمنڈ اور تکبر تھا، اسی بنا پر وہ ہندوستان کے مسلمانوں کے خلاف سازشوں میں مصروف رہتے تھے۔ لیکن جب جنگ چھڑی، وسطی حصے سے سلطان شمس الدین التمش اور عز الدین، دائیں جانب سے علاؤدین جانی اور سیف الدین کوچی اور بائیں طرف سے قزلق خان اور کبیر خان نے ان پر جان لیوا ضربیں لگانا شروع کی، تب منداور والوں نے محسوس کیا کہ اپنے پہلے ہی حملے میں مسلمان مجاہدوں نے ان کے سارے تکبر اور گھمنڈ کو دھو کر رکھ دیا ہے۔ اس کے بعد وقت کی آنکھ اور زمین کی پتھریلی سطح نے دیکھا منداور کے لشکر کی حالت مسلمانوں کے مقابلے میں خشک ہونٹوں پر جمی پیاس کی لہروں، زرد چہرے پر رقص کرتی رنج و حزن میں ڈوبی اداسیوں، صحرا کی اندھی کوکھ، بے مفہوم بانج تحریروں، اجڑے کھیت خلیانوں اور روندے ہوئے باغ کی سی ہونا شروع ہو گئی تھی۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے منداور کے سالاروں لشکریوں نے مل کر فیصلہ کیا، اور فیصلہ یہ تھا کہ اب وہ مسلمانوں کا مزید دباؤ برداشت نہیں کر سکتے، اور اگر کچھ دیر تک انہوں نے مزید قلعے سے باہر رہ کر مسلمانوں کا مقابلہ کیا تو مسلمان چاروں طرف سے ان کا گھیراؤ کرتے ہوئے ان کا قتل عام شروع کر دیں گے۔ لہٰذا بہتری اور بھلائی اسی میں ہے کہ شکست قبول کرتے ہوئے پسپا ہوا جائے اور قلعے کے اندر محصور ہو لیا جائے۔ چنانچہ یہ فیصلہ ہونے کے بعد منداور کا لشکر پسپا ہوا چاہتا تھا کہ شہر پناہ کے دروازے سے قلعے کے اندر محصور ہو جائیں، لیکن ان کی بدقسمتی اس وقت تک علاؤدین جانی اور قزلق خان نے اپنے لشکر کو خوب پھیلا دیا تھا۔ قلعے کا راستہ انہوں نے مسدود کر دیا تھا، اور جو بھی منداور کا لشکری پسپا ہو کر اور پیچھے ہٹ کر قلعے میں داخل ہونے کی کوشش کرتا، علاؤدین جانی اور قزلق خان کے لشکریوں نے ان کا قتل عام شروع کر دیا تھا۔ اس طرح منداور کے شکست خوردہ لشکر کو منداور کے قلعے میں داخل ہو کر اپنے آپ کو محفوظ کرنا نصیب نہ ہوا۔ قلعے کے دروازے کے پاس کچھ دیر تک گھمسان کا رن پڑا، اور اس گھمسان کے رن میں منداور کے لشکر کی اکثریت کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، اور جو بچے وہ ادھر ادھر منتشر ہو گئے تاکہ اپنی جانیں بچا سکیں۔ سلطان شمس الدین التمش اب اپنے سالاروں اور لشکر کے ساتھ منداور کے قلعے میں داخل ہوا۔ قلعے کے اندر بھی جس نے مدافعت کرنے کی کوشش کی اسے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ اس طرح منداور کے قلعے پر سلطان کا قبضہ ہو گیا، اور سلطان نے اسے اپنی عملداری میں شامل کر لیا تھا۔ چند روز تک منداور میں قیام کرنے کے بعد سلطان نے وہاں کا نظم و نسق اپنے طریقے پر درست کیا۔ اس کے بعد سلطان اپنے لشکر کو لے کر دہلی کی طرف چلا گیا تھا۔ مہاکال مندر سے نکل کر کرامتیوں کے سربراہ کور اور اس کے نائب اسرام نے رتلام کے جنوب مغربی حصے کی طرف ایک سرائے کے اندر قیام کر رکھا تھا۔ ان دنوں یہ علاقہ ایک بڑی شاہراہ کے قریب تھا، اور یہ شاہراہ غزنی سے نکل کر لکی، وہاں سے ملتان سے بہاولپور، پھر سری کولیان، وہاں سے آگے بڑھتی ہوئی اجمیر، وہاں سے رتلام، اور پھر آگے کھنڈوا کی طرف چلی گئی تھی۔ سرائے کے جس کمرے میں کور اور اسرام بیٹھے ہوئے تھے اس کمرے میں کچھ دیر خاموشی رہی، پھر گفتگو کا آغاز کور نے کیا اور اسرام کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اسرام، ہم سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی۔ اسرام نے تیز نگاہوں سے کور کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، کیسی غلطی؟ اس پر کور تعصب بھرے انداز میں کہنے لگا، ہم نے ہندوستان میں مسلمانوں کی سلطنت کو ختم کرنے کا ایک انتہائی سنہری موقع گنوا دیا، اور اگر ہم اس سے فائدہ اٹھاتے تو یقیناً اب تک ہندوستان میں ہماری حکومت قائم ہوتی۔ اس پر جستجو بھرے انداز میں اسرام نے پوچھ لیا تھا، وہ کیسے؟ جواب میں کور کہنے لگا، جس وقت جلال الدین خوارزم شاہ منگولوں کے آگے آگے بھاگتا ہوا ہندوستان کی طرف آیا تھا تو ہمیں چاہیے تھا شاندار انداز میں اس کا استقبال کرتے۔ اس وقت بھی ہمارے ساتھ ہمارے ہزاروں جان نثار تھے، ان سارے جان نثاروں کے ساتھ ہم سلطان جلال الدین خوارزم شاہ کے لشکر میں داخل ہو جاتے اور اپنے آپ کو اس کا پکا سچا پیروکار بتاتے، خود کو کٹر قسم کے مسلمان ظاہر کرتے۔ اگر ہم ایسا کرتے تو یاد رکھنا جلال الدین خوارزم شاہ ہندوستان میں جم جاتا، اور اگر وہ ایک بار پاؤں جمانے میں کامیاب ہو جاتا تو شمس الدین التمش کو شکست دے کر وہ یقیناً ہندوستان کے تخت و تاج کا مالک بن سکتا تھا۔
اسرام نے دخل اندازی کرتے ہوئے پوچھا، اگر وہ تخت و تاج کا مالک بن جاتا تو پھر اس کے ایسا کرنے سے ہمیں کیا فائدہ ہوتا؟ اس پر کور کہنے لگا، اگر جلال الدین خوارزم شاہ دہلی کے تخت و تاج کا مالک بن جاتا تو اس میں ہمارے لیے فوائد ہی فوائد تھے، ہمارا کوئی نقصان نہیں تھا۔ تم یہ سوچو گے کہ جب خوارزم شاہ دہلی کے تاج و تخت کا مالک بن جاتا تو ہمیں کیا فائدہ ہوتا، وہ ہمیں کیوں نوازتا؟ ایسا معاملہ نہیں ہے، اس لیے کہ جلال الدین خوارزم شاہ کے پیچھے پیچھے منگول لگے ہوئے تھے اور چنگیز خان نے اپنے ایک بیٹے چغتائی کو ایک خاصا بڑا لشکر دے کر جلال الدین خوارزم شاہ کے پیچھے لگایا تھا، اور جب خوارزم شاہ التمش کا خاتمہ کرنے کے بعد ہندوستان کا حکمران بنتا تب ہم اپنے ہزاروں ساتھیوں کے ساتھ جلال الدین کا ساتھ چھوڑ کر منگولوں سے جا ملتے اور انہیں جلال الدین خوارزم شاہ کے خلاف انگیخت کرتے۔ منگول یقیناً جلال الدین پر حملہ ور ہوتے اور اس کا خاتمہ کر کے اسے اگلے جہان کی طرف پہنچا دیتے۔ اس کے خاتمے کے بعد یقیناً ہندوستان کی مملکت کی باغ دوڑ ہمارے ہاتھ میں ہوتی اور کوئی ہم سے باز پرس کرنے والا نہ ہوتا۔ کور کے اندازے درست تھے، لیکن اب یہ خواب و خیال کی باتیں تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ منگولوں کے فتنہ نے ہندوستان کی سلطنت کے لیے واقعی نازک حالات پیدا کر دیے تھے، خصوصاً اس وجہ سے کہ سلطان شمس الدین التمش اس وقت پوری سلطنت کے تمام حصے زیر نگی نہیں لا سکا تھا اور مملکت کے لیے ذرا سا بھی خطرہ تباہی خیز ثابت ہو سکتا تھا۔ محض جلال الدین ہی کا معاملہ غور طلب نہیں تھا، اصل خطرہ یہ بھی تھا کہ منگول جلال الدین کے تعاقب میں ہندوستان آ سکتے تھے اور تباہی و بربادی کا وہ سیل اس ملک میں بھی اسی طرح بہہ نکلتا جس طرح ترکستان، افغانستان، ایران وغیرہ میں بہہ نکلا تھا، اور مسلمانوں کے 600 سالہ علمی و فنی تعمیری اور تمدنی اندوختے ملیا میٹ ہو چکے تھے۔ اسلامی جذبات کا تقاضا یہ تھا کہ سلطان جلال الدین کے لیے ہر ممکن امداد کا انتظام کیا جاتا، لیکن ہندوستان کو منگولوں کی ترک و تاج سے محفوظ رکھنے کی صورت صرف ایک تھی کہ جلال الدین کے لیے ہندوستان کو معاون نہ بننے دیا جائے۔ التمش نے دوسری مصلحت پر عمل کیا اور جلال الدین کو پیغام بھیج دیا کہ دہلی کی آب و ہوا آپ کے لیے سازگار نہ ہوگی، ورنہ جہاں ہزاروں دوسرے لوگوں کو پناہ دی جا چکی ہے وہاں جلال الدین کو پناہ دینے میں تعامل نہیں ہو سکتا تھا۔ اصل خطرہ یہ تھا کہ منگول اسے برداشت نہیں کریں گے اور جلال الدین کے تعاقب میں ہر جگہ آگ و خون کا طوفان برپا کریں گے۔ یہی وہ اندیشے اور خیالات تھے کہ جن کے تحت سلطان شمس الدین التمش نے جلال الدین کو حسن تدبیر کے ساتھ آگے بڑھنے سے روکا، لشکر کو تیار رکھا کہ اگر ضرورت پڑے تو اسے منگولوں کے خلاف استعمال کیا جا سکے۔ کچھ لشکر لاہور کی جانب بھیج دیا، مگر سلطان خود دہلی سے نہ نکلا اور سلطنت ہند کے سابقہ علاقوں کی بازیافت کے لیے تمام منصوبے 3-4 سالوں تک ملتوی رہے۔ ہندوستانی لشکر اور جلال الدین میں کوئی مقابلہ نہ ہوا، اس لیے آخر اس ذکر کی توجہ محض اتفاق کی بنا پر سندھ کی جانب ہو گئی، لہٰذا ہندوستان کے لیے براہ راست خطرہ ٹل گیا۔ کور کے اندیشے اور اس کے ارادے اور اس کی تدبیریں اپنی جگہ بڑی درست اور صحیح تھی، لہٰذا اس کی ساری تفصیل جان کر اسرام کچھ دیر خاموش رہ کر سوچتا رہا، پھر غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، کور تمہارا اندازہ بڑا درست ہے، لیکن اب کیا ہو سکتا ہے؟ اب تو اس پر ہاتھ ملتے ہوئے افسوس کیا جا سکتا ہے۔ جلال الدین خوارزم شاہ یہاں سے جا چکا ہے اور اس کے جانے کے بعد سلطان شمس الدین التمش وہ قوت پکڑ چکا ہے کہ اس پر قابو پانا اتنا آسان نہیں ہے۔ اسرام جب خاموش ہوا تب عیارانہ مسکراہٹ میں کور کہنے لگا، اسرام بے شک مشکل ہے، لیکن ہم اس کام کو کیے بغیر رہیں گے بھی نہیں۔ رتلام کے انہی علاقوں کے آس پاس اپنے سارے ساتھیوں کو جمع کریں گے، اس کے بعد دیکھنا کہ میں کیسے حرکت میں آتا ہوں۔ ابھی میں پھر اپنا پرانا کام شروع کروں گا اور اپنے لشکریوں کی تعداد میں مزید اضافہ کروں گا۔ یہاں مورخین لکھتے ہیں کہ اس کور کا پرانا طریقہ کار یہ تھا کہ وہ واز کہتا جس میں اوباش جمع ہو جاتے۔ واز میں وہ اہل سنت کے عالموں کو غاصب قرار دیتا، عام لوگوں کو حنفی اور شافی علماء کے خلاف بھڑکانا اس کا بہترین مشغلہ تھا۔ شروع میں وہ ہر جگہ گھومتا پھرتا رہتا، آخر میں اس نے یہ کام کرنے کے لیے ایک وقت مقرر کر لیا تھا جس کے تحت اپنے واز اور اپنی تقریروں میں وہ مسلمانوں کے خلاف زہر اگلتا تھا۔ جہاں دیکھتا کہ کچھ لوگ ضرورت مند ہیں ان میں ضروریات زندگی اور رقوم تقسیم کرتا، ان کے دل جیتتا اور انہیں اپنے ساتھ ملا لیتا تھا۔ اسرام آخر کور کو مشورہ دیتے ہوئے کہنے لگا، کور معاملہ یہ ہے کہ ایک بات نے مجھے پریشان اور فکر مند کر رکھا ہے۔ کور نے گھورنے کے انداز میں اسرام کی طرف دیکھا، کہنے لگا، وہ کون سی بات؟ اس پر اسرام غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اس وقت رتلام کے گرد و نواح میں ہمارے ہزاروں ساتھی جمع ہو چکے ہیں، میں چاہتا ہوں ان سے کوئی کام لیا جائے، انہیں یوں بیکار نہیں بٹھانا چاہیے، وہ زیادہ دن بیکار بیٹھیں گے تو یقیناً تنگ پڑ جائیں گے اور اس تنگی کی حالت میں وہ رتلام اور اس کے گرد و نواح میں لوٹ مار کا کام شروع کر دیں گے۔ اگر انہوں نے یہ کام شروع کر دیا تو پھر یاد رکھنا یہاں کے لوگ ہم سے متنفر ہو جائیں گے، اور جس وقت لوگ متنفر ہو گئے تو پھر ہمارے لیے مصیبت اور ابتلا کے دن اٹھ کھڑے ہوں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ جو کام ہم نے کرنا ہے اس کی ابتدا جلد کریں، اور جب دوسرے علاقوں میں ہمارے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں
उन्हें भी यहाँ बुला ले। इस तरह अपनी ताकत और कुव्वत में खूब इजाफा करके ऐसा काम कर गुजरे जो हमारे हक में हो और जिससे हमें कोई फायदा और मनफात भी हासिल हो। अपने साथी इसराम के उन अल्फाज पर कौर मुस्कुराया और कहने लगा, इसराम, जो कुछ तुम कहते हो वो दुरुस्त है। मैं खुद चाहता हूँ कि अपने मुख्तलिफ गिरोहों को जो मुख्तलिफ इलाकों में फैले हुए हैं यहाँ जमा करूँ, एक नाकाबिले तस्खीर कुव्वत हासिल करूँ और फिर खम ठोंक कर दहली के सुल्तान के खिलाफ हरकत में आऊँ। इस करामती कौर के साथियों से मुतालिक मुअर्रखीन का कहना है कि करामती और मुलहिद हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों मसलन गुजरात, सिंध, अतराफ दहली और जमुना और गंगा के किनारों पर फैले हुए थे और एक दूसरे के साथ उनका राब्ता और ताल्लुक था। कौर और इसराम में अभी यहीं तक गुफ्तगू हुई थी कि उनके दो साथी सराय के उस कमरे के दरवाजे पर नमूदार हुए। हाथ के इशारे से कौर ने उन्हें अंदर आने को कहा। अपने करीब ही उन्हें बिठाया और उन दोनों को मुखातिब करके कहने लगा, क्या तुम कोई नई और फायदेमंद खबर लेकर आए हो? इस पर उन दो में से एक और की तरफ देखते हुए कहने लगा, हम दोनों अच्छी नहीं बुरी खबर लेकर आए हैं। कैसी बुरी खबर? कौर ने सवालिया अंदाज में उसकी तरफ देखते हुए पूछ लिया था। इस पर उसने गहरी निगाह कौर और इसराम पर डाली, फिर कहने लगा, आपने दहली के जमालुद्दीन की बेटी रयान और लबाना को उठवाकर माधुरा और मंगलदेव के हवाले किया था। माधुरा और मंगलदेव ने उन दोनों बहनों को अपने जानने वाले एक ठाकुर हुमैर देव के हवाले कर दिया था। हुमैर देव ने उन दोनों बहनों की शादी अपने दो बेटों से करना चाही, तब उन दोनों बहनों ने खुदकुशी करके अपना खात्मा कर लिया था। ये एक खबर है। दूसरी खबर यह है कि जब जमालुद्दीन की दोनों बेटियां रयान और लबाना दहली के नवाह से गायब हो गई, तब सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश और इजुद्दीन ने अपने कुछ मुखबिर और जासूस उन दोनों को तलाश करने के लिए मुकर्रर किए थे। चुनाचे उन्होंने ये भेद लगा लिया कि दहली के नवाह से जमालुद्दीन की दोनों बेटियों को आपके कहने पर करामतियों ने उठाया था और ऐसा महाकाल मंदिर के दो बड़े पंडितों माधुरा और मंगलदेव की अंगेख्त पर किया गया था। जब सुल्तान को उसके मुखबिरों ने यह खबर दी, तब सुल्तान ने जमालुद्दीन की दोनों बेटियों रयान और लबाना की तलाश में अपने सालार कजल खान को मुकर्रर किया और उसके साथ उसके दो साथी भी थे जिनका नाम तर्दी खान और अरगोन खान है। बस ये तीनों पहले महाकाल मंदिर पहुंचे। वहां इन्होंने माधुरा और मंगलदेव का पता किया और उस वक्त जो मंदिर का मुहाफिज था उसने ये बताया कि वो करामती हैं और माधुरा और मंगलदेव के लिए एक अहम पैगाम रखते हैं। इस तरह कजल खान ने चिकनी चुपड़ी बातों से महाकाल मंदिर के मुहाफिजों को अपने जाल में फंसा लिया, जिसके नतीजे में महाकाल के मंदिर के मुहाफिजों ने कोका राय का इंतखाब किया और उससे कहा कि वो कजल खान को माधुरा और मंगलदेव के पास ले जाए, इसलिए कि माधुरा और मंगलदेव उस वक्त महाकाल में नहीं ठहरे हुए थे, भरतपुर की तरफ गए हुए थे। चुनाचे कोका उन्हें उस मंदिर में लेकर गया जहां माधुरा और मंगलदेव ने कयाम कर रखा था। कजल खान ने माधुरा और मंगलदेव दोनों को बेवकूफ बनाया और उन्हें डराया धमकाया था कि सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश को पता चल गया है कि तुम्हारे कहने पर दहली के जमालुद्दीन की दो बेटियों को उठाया गया था, लिहाजा तुम दोनों को कत्ल करने के लिए सुल्तान ने कुछ आदमी मुकर्रर किए हैं, लिहाजा तुम फौरन वापिस महाकाल मंदिर की तरफ चले जाओ। माधुरा और मंगलदेव ऐसे अहमक साबित हुए कि उसी वक्त अपने मुहाफिजों के साथ महाकाल की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में माधुरा और मंगलदेव को कजल खान ने अपने साथियों के साथ रोक लिया और डराते धमकाते हुए उनसे ये जान लिया कि जमालुद्दीन की दोनों बेटियां रयान और लबाना कहाँ है। मंगलदेव और माधुरा ने राज को उगल दिया। उन्होंने कजल खान के सामने ये भी तस्लीम कर लिया कि जमालुद्दीन की दोनों बेटियों को दहली के नवाह से कौर के कहने पर करामतियों ने उठाया था। यह भी इंकशाफ कर दिया कि उसने और मंगलदेव ने दोनों लड़कियों को ठाकुर हुमैर देव के हवाले किया था। ये सारी तफसील जानने के बाद कजल खान ने माधुरा और मंगलदेव का किस्सा पाक कर दिया, उन्हें कत्ल कर दिया। उस मौके पर चौंकने के अंदाज में कौर ने पूछ लिया, क्या माधुरा और मंगलदेव अकेले थे कि जो कजल खान और उसके दो साथियों ने उन्हें मौत के घाट उतार दिया? इस पर आने वाला वह मुखबिर कहने लगा, नहीं, माधुरा और मंगलदेव के साथ उनके 8 मुहाफिज भी थे और 9वां उनके साथ कोका राय था। लेकिन कजल खान बड़ा चालाक निकला। उसने सामने सिर्फ अपने साथ अपने दो साथियों तर्दी खान और अरगोन खान को रखा, जबकि उसके आसपास इर्द गिर्द बहुत से साथी मंडलाते रहते थे। बस वो भी वहां जमा हो गए। माधुरा और मंगलदेव को उन्होंने मौत के घाट उतार दिया। उसके बाद उसी रात की तारीकी में वो हुमैर देव की तरफ गए। हुमैर देव की हवेली का मुहासरा कर लिया गया और उससे रयान और लबाना से मुतालिक पूछा गया। जब हुमैर देव ने इंकशाफ किया कि शादी से पहले उन दोनों लड़कियों ने खुदकुशी कर ली थी, तब कजल खान ने हुमैर देव और उसके दोनों बेटों को मौत के घाट उतारा और फिर दहली की तरफ चला गया। अब जो बड़ा खतरा हमारे लिए मंडला रहा है वो ये कि सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने अपने कुछ जासूसों को मुकर्रर किया है जो आपका और इसराम का पता लगाएंगे, और हमें खदशा है कि आपका महल्ले वकू जानने के बाद सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश एक बार फिर अपने सालार कजल खान को मुकर्रर करेगा और वो आप लोगों का खात्मा करने की कोशिश करेगा। वो मुखबिर जब खामोश हुआ तब कौर छाती तानते हुए इंतहाई तकब्बुर और घमंड में कहने लगा, इस कजल खान की ऐसी तैसी, वो हमारे पीछे क्या आएगा, क्या हमारा खात्मा करेगा? उसकी मौत तो अब हमारे हाथों लिखी जा चुकी है और वो हमारे हाथों मर कर रहेगा। मैं देखता हूँ वो कितने दिन मजीद अपनी जिंदगी के दिन गुजारता है।
और कब तक सांस लेता है। यहां तक कहने के बाद कौर रुका तो मुखबिर कौर और इसराम की तरफ देखते हुए कहने लगा, इसके अलावा भी हमारे पास एक अहम खबर है। क्या? कौर ने तजस्सुस भरे अंदाज में पूछ लिया था। इस पर आने वाला मुखबिर कहने लगा, सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने पहले मंदावर पर हमला किया, उसकी ईंट से ईंट बजाई और उस पर कब्जा कर लिया। फिर कुछ वक्फा डालकर उसने भेलसा पर चढ़ाई कर दी। भेलसा वालों ने मुदाफत करने की कोशिश की, नाकाम रहे। उन्हें भी सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ने बदतरीन शिकस्त दी। लिहाजा मंदावर और भेलसा दोनों इलाकों पर सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश का कब्जा हो चुका है और उन इलाकों को उसने अपनी अमलदारी में शामिल कर लिया है। अब दिल्ली और उसके गिरदो नवाह में ये अफवाहें उड़ रही हैं कि अनकरीब सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ग्वालियर पर हमलावर होगा। उस करामती मुखबिर के उन अल्फाज पर कौर के नायब इसराम के चेहरे पर खुशी के आसार नमूदार हुए थे। फिर वो कौर को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज भाई, अपने नुकसान की तलाफी करने के लिए मैं समझता हूं हमें एक बहुत अच्छा मौका मिल रहा है। कौर ने घूरने के अंदाज में इसराम की तरफ देखा और कहने लगा, खुलकर कहो, मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझा, कौन सा नुकसान, कैसी तलाफी? इसराम संजीदा हो गया, कहने लगा, मेरे भाई, दिल्ली की जामे मस्जिद में जो हमारे साथियों का नुकसान हुआ था वो हमारे लिए नुकसान ही है और अब वक्त आ गया है कि उस नुकसान की हम तलाफी करें। इसराम के उन अल्फाज पर कौर चौंका था, कहने लगा, खुलकर कहो, नुकसान की बात तो मैं समझ गया हूं, हमारे लिए वो बहुत बड़ा नुकसान था। लगभग हमारे 1000 साथी दिल्ली की जामे मस्जिद में नमाजियों के हाथों मारे गए। अब ये कहो कि उसकी तलाफी या उसका इंतकाम कैसे लिया जा सकता है? जवाब में इसराम ने अपने होठों पर जबान फेरी, फिर कहने लगा, जैसा कि हमारे आने वाले तिलाया घर ने यह खबर दी है कि अनकरीब शमसुद्दीन अल्तमश ग्वालियर पर हमलावर होने के लिए निकलेगा, तो मेरे भाई, ग्वालियर कोई मामूली ताकत नहीं है। मेरा अंदाजा है कि ग्वालियर पर हमला करके शमसुद्दीन अल्तमश अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती और हमाकत करेगा। इसराम रुका, दम लिया, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाता हुआ वो कह रहा था, ग्वालियर की कितनी अस्करी ताकत और कुव्वत है इसका अंदाजा शायद अल्तमश को भी नहीं होगा, और मेरा अंदाजा है कि ग्वालियर वाले अल्तमश को बदतरीन शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे। इस मौके पर अगर हम एक कदम उठाएं तो उसके 2 फायदे हासिल हो सकते हैं। यहां तक कहने के बाद इसराम जब खामोश हुआ तो कौर उसकी तरफ सवालिया अंदाज में देखने लगा था। उसके उस तरह देखने पर इसराम बोल उठा, वो इस तरह कि जब अल्तमश ग्वालियर पर हमलावर हो तो हम अचानक एक तरफ से उस वक्त हमलावर होंगे जिस वक्त शमसुद्दीन ग्वालियर वालों से मसरूफे जंग हो। उस मसरूफियत के मौके पर अगर हम शमसुद्दीन के लश्कर के एक पहलू पर हमलावर हो जाएं तो 1000 क्या, अल्तमश के कई हजार लश्करियों को हम मौत के घाट उतार सकते हैं। और मैं समझता हूं कि जामे मस्जिद दिल्ली में अपने मरने वाले साथियों का इंतकाम लेने के लिए इससे बेहतर मौका नहीं मिलेगा। इसराम रुका, कुछ सोचा, दोबारा कौर को मुखातिब करते हुए वो कह रहा था, मेरे भाई, ऐसा करने से मैंने कहा हमें 2 फायदे होंगे। पहला ये कि हम जामे मस्जिद दिल्ली में मरने वाले अपने साथियों का इंतकाम लेने में कामयाब हो जाएंगे। दूसरा ये कि ग्वालियर वालों की निगाहों में हमारी इज्जत, हमारा वकार बन जाएगा और वो एक तरह से हमारे हलीफ और साथी बन जाएंगे। और आने वाले दौर में जब कभी भी हमें शमसुद्दीन अल्तमश या किसी और अस्करी कुव्वत से खतरा हुआ तो हम न सिर्फ ग्वालियर में पनाह ले सकते हैं बल्कि ग्वालियर के हुक्मरान हमारे दुश्मनों के खिलाफ हमारी हिफाजत और मदद का सामान भी कर सकते हैं। इसराम दम लेने के लिए रुका, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाता हुआ वो कह रहा था, इस मौके पर मैं ये भी कहूंगा कि इससे पहले जो हमारे मुखबिर इतलात लेकर आए थे तो उन्होंने ये इशारा दिया था कि अगर शमसुद्दीन अल्तमश ग्वालियर पर हमलावर होता है तो ग्वालियर वालों की मदद के लिए कम से कम 3 कुव्वतें जरूर हरकत में आएंगी। पहली कुव्वत मालवा वाले हैं, दूसरी कुव्वत उज्जैन शहर वाले, तीसरे महाकाल मंदिर के अंदर जो एक बहुत बड़ा लश्कर है वो भी ग्वालियर वालों की मदद के लिए पहुंचेंगे। और जब ऐसा होगा तो ग्वालियर वालों की फतह और अल्तमश की शिकस्त यकीनी हो जाएगी। इसराम जब खामोश हुआ तब कौर मुस्कुराते हुए कहने लगा, इसराम, मैं तुम्हारी इस मंसूबाबंदी से इख्तलाफ करता हूं। देखो, जो कुछ तुमने कहा है ये हमारी देरीना और कोहना मंसूबाबंदी के कतई खिलाफ है। हम कभी भी और किसी भी मौके पर खुलकर अपने दुश्मनों के सामने नहीं आते, छुपकर वार करते हैं और ऐसा वार करते हैं कि जिसको हदफ बनाते हैं बचने नहीं देते। हमारे ये मुखबिर अच्छी खबरें लेकर आए हैं। अगर दिल्ली का सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश ग्वालियर वालों पर हमलावर होने का फैसला कर चुका है तो ये बात तय है कि मालवा और उज्जैन और महाकाल वाले ग्वालियर वालों की मदद करेंगे। इसलिए कि चंद माह पहले ही इन कुव्वतों के दरमियान जबानी मुआहिदा भी हो चुका है जिसमें इन्होंने एक दूसरे से वादे वाइद किए थे कि किसी भी दुश्मन के खिलाफ वो एक दूसरे की मदद करेंगे। इसराम, हम अलहदा रहकर तमाशा देखें, हमारा काम खुफिया तौर पर दुश्मन के खिलाफ हरकत में आना है, कम ठोंक कर नहीं।
गुजरात को छोड़कर बाकी जिस जिस जगह हमारे आदमी हैं उन सब से कहो कि वो गंगा और जमुना के दोआबे में जमा हो जाएं। हम इंतजार करेंगे कि कब अल्तमश और ग्वालियर वाले टकराते हैं। अगर तो ग्वालियर वालों को फतह नसीब हुई तो शमसुद्दीन अल्तमश की ताकत और कुव्वत खुद ही कमजोर पड़ जाएगी और हम हिंदुस्तान के अंदर मनमानी कार्रवाइयां करने में आजाद होंगे। और अगर शमसुद्दीन अल्तमश फाते रहा तब हम ग्वालियर और दूसरी हिंदू कुव्वतों से बात करेंगे, उनसे भारी रकम बटोरेंगे और उन्हें इस रास्ते पर लाएंगे कि वो जंग की तैयारी करें। हम उनकी मदद करेंगे और शमसुद्दीन पर ऐसी जरब लगाएंगे कि उसका खात्मा हो जाए और हिंदुस्तान का हुक्मरान उसकी जगह कोई और हो। ये फैसला होने के बाद कौर और इस्लाम दोनों उठ खड़े हुए, आने वाले जासूसों को भी साथ लिया। रतलाम के नवाह में जहां उनके साथी कयाम की हुए थे उधर गए। उसके बाद मुख्तलिफ इलाकों की तरफ तेज रफ्तार कासिद रवाना किए और जहां जहां भी करामती ठहरे हुए थे, सिर्फ गुजरात को छोड़कर बाकी सब इलाकों के करामतियों को गंगा और जमुना के दोआबा में जमा होने के अहकामात जारी कर दिए गए थे।